अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन इकराम। यसनल कुरान नाम की आसान तफसीर का लेसन नंबर 2.137 है, यानी दूसरे सूरे का लेसन नंबर 137 और थीम है सूरह बकरा आयत नंबर 130। टॉपिक्स कवर्ड इस तरह से हैं। सबसे पहले वर्ड बाय वर्ड एंड फ्रेज बाय फ्रेज ट्रांसलेशन, उसके बाद तफसीर, आखिर में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, एक्नॉलेजमेंट और रेफरेंसेस। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमन यरगबु अन मिल्लति इब्राहीम इल्ला मन सफिहा नफ्सहु वलक़द इस्तफ़ैनाहु फिद दुनिया व इन्नहु फिल आखिरति लमिनस सालिहीन। वर्ड बाय वर्ड ट्रांसलेशन देखें। वमन, मीम नून से रूट वर्ड है, माने और कौन। एंड हु, यरगबु रा गैन बा से माने मुंह मोड़े, विल टर्न अवे। अन आइन नून से माने से, फ्रॉम। मिल्लती, मीम लाम लाम से माने दीन, रिलीजन। इब्राहीमा, अलिफ बा वा से माने इब्राहिम, इब्राहिम। इल्ला, अलिफ लाम लाम अलिफ से माने सिवाय, एक्सेप्ट। मन, मीम नून से माने जिसने, हु। सफिहा, सीन फा हा से माने बेवकूफ बनाया, फूल्स। नफ्सहु, नून फा सीन से माने अपने आप को, हिमसेल्फ। वलक़द, लाम दा से माने और बेशक, एंड इंडीड। इस्तफ़ैनाहु, स्वाद फा वाव से माने हमने उसे चुन लिया, वी चोज हिम। फी फाया से माने में, इन। अद-दुनिया, दाल नून वाव से माने दुनिया, द वर्ल्ड। व इन्नहु, अलिफ नून नून से माने और वो बेशक, एंड इंडीड ही, फी फाया से माने में, इन। अल आखिरती, अलिफ खा वा से माने आखिरत, द हेरेafter। लमिन, मीम नून से माने अलबत्ता से, श्योरली विल बी अमॉन्ग। अस्सालिहीन, सौद लाम हा से माने सालिहीन, नेकोकार, द राइटियस। फ्रेज बाय फ्रेज उर्दू ट्रांसलेशन देखें। वमन यरगबु, और कौन मुंह मोड़े, अन मिल्लति इब्राहीमा, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दीन से, इल्ला मन सफिहा नफ्सहु, सिवाय जिसने बेवकूफ बनाया अपने आप को, वलक़द इस्तफ़ैनाहु, और बेशक हमने उन्हें चुन लिया, फिर दुनिया दुनिया में, व इन्नहु फिल आखिरती, और यकीनन वो आखिरत में, लमिनस सालिहीन, सालिहीन में से होंगे। कंप्लीट ट्रांसलेशन देखें। और कौन मुंह मोड़े इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दीन से, सिवाय जिसने बेवकूफ बनाया अपने आप को, और बेशक हमने उन्हें चुन लिया दुनिया में, और वो यकीनन आखिरत में सालिहीन में से होंगे। फ्रेज बाय फ्रेज ट्रांसलेशन देखें इंग्लिश में। वमन यरगबु, एंड हु विल टर्न अवे, अन मिल्लति इब्राहीमा, फ्रॉम द रिलीजन ऑफ इब्राहिम, इल्ला मन सफिहा नफ्सहु, एक्सेप्ट हु फूल्स हिमसेल्फ। वलक़द इस्तफ़ैनाहु, and indeed we chose him, फिर दुनिया in this world, व इन्नहु फिल आखिरती, and indeed he will be in the hereafter, लमिना सालिहीन, surely among the righteous। Complete translation देखें। And who will turn away from the religion of Ibrahim, except who fools himself, and indeed we chose him in this world, and indeed he will be in the hereafter, surely among the righteous। तशरीह कलिमात देखें। यरगबु के माने है कराहियत करना, एराज करना, यानी किसी चीज से नाराज होना, किसी चीज से इनहराफ करना, रुख फेरना, किसी चीज को ऑब्जेक्ट करना। सफिहा, हल्का हुआ, हल्का किया, सुबकसर, अहमक बनाया, इल्म रखकर अहमकों की तरह अमल किया, जिस्मानी हल्कापन वगैरह। सोब सफिहा के माने है नाकिस, रद्दी और बेकार कपड़ा, चूंकि सोब कपड़े को कहते हैं। बाद में लफ्ज़ नुकसान अक्ल की वजह से खिफत नफ्स के माने में इस्तेमाल होने लगा, यानी जिसकी अक्ल कम रहती है, जो बेवकूफ़ रहता है, उसके लिए इस्तेमाल होने लगा। इस्तफ़ा लफ्ज़ सफ़ा से है, माने हर किस्म की आमेजिश से साफ और पाक होना। इस्तीफ़ा यानी बरगजीदा किया, चुन लिया, यानी किसी चीज़ को सेलेक्ट करना। तफसीर देखते हैं आयत के इस हिस्से की। वमन यरगबु अन मिल्लति इब्राहीम इल्ला मन सफिहा नफ्सहु, और कौन मुंह मोड़े इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दीन से, सिवाय जिसने बेवकूफ बनाया अपने आप को। अहले किताब की तरफ इस आयत में इशारा है। उनका ये दावा सही नहीं है कि सिर्फ वही इब्राहिम अलैहिस्सलाम के वारिस हैं। अहले किताब यानी यहूद और नसारा, ईसाई और यहूदियों को कहते हैं, दोनों का भी अकीदा है कि वो इब्राहिम अलैहिस्सलाम के डिसेंडेंट हैं, बल्कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम के वो वारिस हैं, हेयर्स हैं। चूँकि वो मिल्लत इब्राहिम से मुनहरिफ हो चुके हैं, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की तालीमात पर उनका अमल ही नहीं, तो अपने आप को उनके वारिस नहीं कह सकते। यहाँ अहले किताब का ये इल्ज़ाम बातिल ख़त्म करना मकसूद है कि वो कोई बरगज़ीदा मखलूक हैं,
یعنی وہ اپنے آپ کو سپریم کہہ لیتے ہیں، جبکہ قرآن انہیں بیوقوف کہہ رہا ہے چونکہ وہ ابراہیم علیہ السلام کے مذہب سے ہٹ چکے ہیں۔ بلکہ دین ابراہیم علیہ السلام سے انحراف ان کی کم عقلی کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ اگر وہ ابراہیم علیہ السلام کے وارث ہوتے تو ابراہیم علیہ السلام کی تعلیمات پر عمل کرتے، ان کے نقش قدم پر چلتے۔ چونکہ ان کے راستے سے یہ دو قومیں ہٹ چکی ہیں، اس لیے اللہ تعالیٰ ان کو کم عقل کہہ رہے ہیں، کیونکہ یہ لوگ ملت ابراہیم کی حقیقت جان لینے کے بعد اس سے انحراف کر رہے ہیں۔ انہیں ابراہیم علیہ السلام کا مذہب کیا ہے، اس کی سچائی، اس کی حقیقت جاننے کے باوجود چونکہ ابراہیم علیہ السلام کے راستے سے ہٹ رہے ہیں، اس لیے ان کو کم عقل کہا گیا ہے۔ ملت سے مراد دین اور شریعت ہے۔ دین یعنی زندگی گزارنے کا طریقہ، کیونکہ ابراہیمی دین فطرت ہے، یعنی ابراہیم علیہ السلام کا دین دراصل انسان کی فطرت کے عین مطابق ہے، اس لیے ہر سلیم التبع اسے قبول کرنے کے لیے آمادہ ہوتا ہے۔ یعنی جو بندہ صحیح سوچ رکھتا ہے وہ اسلام کو قبول کرنے کے لیے آسانی سے آمادہ ہو جاتا ہے۔ جن کی طبیعتیں مست ہو چکی ہوں، یعنی جن کا مزاج، جس کی سوچ بگڑ چکی ہو، سمجھ بگڑ چکی ہو، اسے قبول نہیں کرتے۔ یعنی جو صحیح راستے سے ہٹ چکے ہیں، جن کی تھنکنگ ڈیفارم ہو چکی ہے، وہ اسلام کو آسانی سے قبول نہیں کرتے۔ ابراہیم علیہ السلام داعی توحید ہیں، یعنی آپ نے توحید کی دعوت دی۔ یہود و نصارہ سب کے متفق علیہ بزرگ ہیں، یعنی یہودیوں کے بھی یہ فور فادر ہیں اور عیسائیوں کے بھی یہ فور فادر ہیں، یہ بات پہ سب متفق ہیں۔ ان کی دنیا و آخرت دونوں اچھے ہیں، یعنی ابراہیم علیہ السلام کی دنیا بھی اچھی گزری اور آخرت میں بھی اللہ نے ان کو صالحین میں شامل کیا ہے۔ ان کے مذہب سے اعراض کرنے والا سبک سر احمق نہیں تو کیا ہے۔ انہیں ایسے نیک بندے کے بتائے ہوئے راستے سے اگر کوئی اعراض کر رہا ہے، اس راستے کو کوئی آبجیکٹ کر رہا ہے، تو پھر یہ بیوقوف نہیں تو اور کیا ہے۔ یعنی مسلمان تو ملت ابراہیم کے طریق پر ہیں، پھر اسلام کو برا سمجھنا ملت ابراہیم کو برا سمجھنا ہے، جو مسلمہ جمع فرق ہے۔ یعنی ابراہیم علیہ السلام مسلمانوں کے، یہود کے اور عیسائیوں کے فور فادر ہیں، اور ابراہیم علیہ السلام کے جو راستے پر چلے گا وہ دنیا میں بھی ابراہیم علیہ السلام کی طرح فلاح پائے گا اور آخرت میں بھی ابراہیم علیہ السلام کی طرح فلاح پائے گا۔ مسلمان تو ان کے بتائے ہوئے راستے پر چلتے ہیں، لیکن جو ان کے راستے کو برا سمجھتا ہے وہ بیوقوفی سمجھا جائے گا۔ اہم نکات دیکھیں اس تفسیر کے۔ دین ابراہیمی سے انحراف کو بیوقوفی قرار دیا گیا ہے۔ یہ اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ اسلام عقل و رشد رکھنے والوں کا دین ہے، چونکہ ابراہیم علیہ السلام کا دین اسلام ہے، لہٰذا اسلام سے جو انحراف کرتا ہے، اسلام کے راستے سے جو ہٹتا ہے، وہ بیوقوف کہلاتا ہے۔ دوسرے معنوں میں اسلام ان کا مذہب ہے جو سمجھداری رکھتے ہیں۔ ابراہیم علیہ السلام کو اللہ نے دنیا میں منتخب کیا ایک عظیم پیغمبر کی حیثیت سے، اور آخرت میں بھی وہ صالحین میں ہوں گے، اور جو ملت ابراہیم کو اپنائے گا وہ بھی اللہ کی نظر میں دنیا و آخرت میں کامیاب ہے، چونکہ ابراہیم علیہ السلام دنیا میں بھی کامیاب رہے اور آخرت میں بھی کامیاب ہیں۔ لہٰذا جو بندہ ابراہیم علیہ السلام کا دین، ان کی ملت کی اتباع کرے گا، وہ دنیا میں بھی کامیاب ہوگا اور آخرت میں بھی۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔